औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आज 18 जून 2021 दिन जुमा मुबारक, हफ्ते का सरदार। प्यारे बच्चों, हमारा जो मजमून है, सब्जेक्ट है, वो उर्दू है और जमात नवे के लिए इस वक्त का क्लास है। हमारा जो टॉपिक है, जो उन्वान है, वो है मिर्ज़ा अब्दुल्ला खान गालिब के खतूत की खुसूसियात, इम्पोर्टेंस ऑफ खतूत ऑफ मिर्ज़ा गालिब। मिर्ज़ा गालिब ने जो खतूत लिखे हैं, उनकी अहमियत क्या है, उनकी इफादियत क्या है, कितनी खुसूसियत है उनकी, ये हमारा मौजू रहेगा आज। तो प्यारे बच्चों, कल जब मैंने आपको मिर्ज़ा गालिब के बारे में आपको पढ़ाया, तो मुझे उम्मीद है कि आपने समझा होगा कि गालिब जो है वो कितने आला पाए के शायर थे, अदीब थे, मुसन्निफ थे, माहिर तालीम थे, दानिश्वर थे, और उनकी शायरी में कितना फलसफा था। और आज जो उसका खास मौजू था उर्दू अदब के हवाले से, वो थे खतूत। यानी सारे उर्दू अदब में गालिब के खतूत जो है वो मशहूर है, मकबूल है, उनकी जबरदस्त इंपॉर्टेंस है, वही आज हमारा मौजू है। तो प्यारे बच्चों, मिर्ज़ा गालिब को दायमी शोहरत उर्दू गजल और खतूत की बदौलत मिली। मिर्ज़ा गालिब को जो शोहरत मिली, जिससे वो सारी दुनिया में मकबूल हुए, मशहूर हुए, वो क्या है? वो शोहरत, दायमी शोहरत, हमेशा रहने वाली शोहरत, वो उर्दू गजल और खतूत से हुई। यानी मिर्ज़ा गालिब ने दो चीजें जो हैं, जिन चीजों ने मिर्ज़ा गालिब को जमीन से उठाया और आसमान तक पहुंचाया, वह है उर्दू अदब, उर्दू गजल और खतूत। हालांकि उनकी फारसी आला दर्जे की है, असल में उर्दू जबान में मीर अमन के बाद, देखो, उसको मिर्ज़ा गालिब को फारसी जुबान पर दस्तरस थी, कंट्रोल था, महारत थी, लेकिन उसके बाद असल में उर्दू जबान में मीर अमन के बाद इल्मी नसर की इब्तिदा गालिब के उन खतूत से हुई। उर्दू का जहां तक ताल्लुक है, उर्दू में मीर अमन जो है, उसने उर्दू जबान में मीर अमन के बाद, यानी मीर अमन ने बहुत उर्दू जुबान को बहुत कुछ दिया है। मीर अमन के बाद नसर की इब्तिदा, उर्दू में जो नसर है, उर्दू के दो हिस्से हैं, नसर और शायरी। नसर का जो है उसकी इब्तिदा के उन खतूत से हुई जो उन्होंने अपने दोस्तों, और उर्दू, याद रखना बेटो, अहम पॉइंट जो है वो ये है कि मीर अमन के बाद, उर्दू जबान में मीर अमन के बाद इल्मी नसर की इब्तिदा, जो नसर है, उसकी इब्तिदा गालिब के उन खतूत से हुई जो उसने अपने दोस्तों और अपने शागिर्दों को लिखे हैं, दोस्तों को लिखे हैं और शागिर्दों को लिखे हैं। उनके उर्दू खतूत के 2 मजमूए शाये हो चुके हैं, और मिर्ज़ा गालिब जो है, उनके जो खतूत हैं, उनके 2 मजमूए हैं, ठीक है। और प्यारे बच्चों, जहां तक खतूत का ताल्लुक है, उनके जो 2 बड़े दोस्त, एक थे मीर मेहदी मजरू और दूसरे दोस्त थे मुंशी हरगोपाल तुफ्ता। इन 2 के ज्यादा खतूत जो उसने लिखे हैं, वो इन 2 के नाम लिखे हैं। तो प्यारे बच्चों, ये था मुख्तसर तारुफ मिर्ज़ा अब्दुल्ला खान गालिब के खतूत की खुसूसियात। और आप देखिए, मजीद देखिए आप, क्या क्या खुसूसियात थी उनके इन खतूत में। मिर्ज़ा गालिब ने खतूत में क्या किया है? अलकाब वो आदाब का पुराना और मुश्किल तरीका खत्म किया है। नंबर 1, उसके जो खतूत थे, उनमें अलकाब आदाब जो थे पुराने, लंबे, उसने उसको उस तरीके को खत्म किया है, यानी जिसको आज कहते हैं शॉर्ट टर्म, बिल्कुल छोटा बनाया, सहल आसान बनाया है। नंबर 2, मिर्ज़ा गालिब के खतूत की जुबान जो है आम फामो शीरीन है। उनकी जो खतूत की जो जुबान है वो आम फाम है,
بالکل آسان ہے اور بہت میٹھی ہے، شیرین ہے، میٹھی ہے. یعنی جو خط پڑھتے ہیں ان کو پڑھتے پڑھتے مزہ آتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ہم صرف یہی خطوط پڑھیں غالب کے. پیارے بچوں، مرزا غالب نے مرسلہ کو مکالمہ بنا دیا. خط اس طرح لکھے ہیں کہ یا دو آدمی آمنے سامنے بات کریں. اس نے پہلے زمانے میں جب خط لکھتے تھے تو لمبا چوڑا خط تھا، الفاظ بہت مشکل تھے. اس نے ایسے خطوط لکھے کہ لگتا ہے کہ دو آدمی آمنے سامنے بات کر رہے ہیں. یہ ان کی خطوط کی بہت بڑی خصوصیت ہے. پیارے بچوں، اور ان کے جو خطوط ہیں ان میں غیر ضروری طوالت نہیں ہے، یہ لمبے نہیں، بالکل شارٹ، مختصر خطوط لکھے ہیں، کم الفاظ میں زیادہ معنی. پیارے بچوں، اور ہر خط میں مزہ ہے، خوش اخلاقی ہے، خوش مزاجی ہے اور میٹھا کلام ہے، پرجوش کلام ہے. اور مرزا غالب کے خطوط پڑھ کر اس زمانے کے معاشی اور معاشرتی حالات بھی معلوم ہو جاتے ہیں. دیکھو پیارے بچوں، مرزا غالب جو ہیں، جو اس نے اس زمانے میں اپنے دوستوں کو، اپنے شاگردوں کو خطوط لکھے، ان میں اس وقت کے معاشرتی اور معاشی اور معاشرتی یعنی سوسائٹی میں، سماج میں کیا حالات تھے، کس قسم کے حالات تھے، اور ان کا ذریعہ معاش، ان کا اٹھنا بیٹھنا، ان کا آمدنی وغیرہ سارا کا سارا یعنی نظام جو تھا وہ سب انہوں نے اپنے خطوط میں بیان کیا. غالب کے خطوط بول چال کی زبان میں لکھے گئے ہیں، اور جو غالب کے خطوط ہیں وہ بول چال کی صورت میں لکھے گئے ہیں. مطلب یہ ہے کہ جس طرح سے میں آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں فیس ٹو فیس، آمنے سامنے، اور اسی طرح سے غالب کے خطوط جو ہیں وہ بھی ایسے ہی ہیں. تو پیارے بچوں، یہ تھی خصوصیات مرزا غالب کے جو خطوط ہیں ان کی خصوصیات کی تھی. یعنی مشہور خطوط جو اس نے لکھے ہیں اپنے دوستوں کے نام، جس کا میں نے آپ کے ذکر کیا ہے، میر مہدی کے نام، دوسرا منشی ہرگوپال تفتہ، اور اسے بہت سے شاگرد جو تھے، رشتہ دار جو تھے، ان کو خطوط لکھے. تو آج کا جو ہمارا موضوع تھا وہ تھا ان کے جو خطوط تھے، جنہوں نے اردو ادب کو بہت بڑھاوا دیا ہے، جنہوں نے نثر کی بنیاد رکھی ہے، وہ غالب کے خطوط ہے. اس پر آج ہمارا لیکچر تھا اور مجھے امید ہے کہ آپ نے اس کو سمجھا ہوگا. آپ صفحہ نمبر 86، 87، 88، 89، 90، 4-5 صفحات پر اس کے خطوط ہیں، ان کو دیکھیے اور سمجھنے کی کوشش کیجیے. یہ لیکچر جو میں نے دیا ہے اس کو بھی بار بار آپ موبائل پر دیکھیے، اور میں یہ ان کے خطوط کی جو خصوصیت ہے اس کا نوٹ بھی آپ کو واٹس ایپ پر ارسال کر رہا ہوں. مجھے امید ہے کہ آپ اچھی طرح سے اس کو سمجھیں گے، اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے. یہ امتحان میں غالب کے خطوط کی چند خصوصیات دیکھیے ہر ایگزام میں آتا ہے، اور ایگزام میں آنے کے علاوہ بھی جو اردو ادب سے تعلق رکھتے ہیں، جن کو اردو ادب کے ساتھ دلچسپی ہے، وہ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ غالب کی خطوط کی کتنی اہمیت ہے. شکریہ، خدا حافظ.